हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक-ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो चलें जी, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हमने वीडियो की शुरुआत बाहर के व्यू से नहीं की, उसकी वजह है लाहौर का मौसम। स्मोक की वजह से बाहर अच्छा-खासा काम ख़राब हो चुका है और इतना ख़राब हो गया है कि बच्चों के स्कूल 2 वीक के लिए उन्होंने बंद कर दिए हैं। लेकिन क्या करें, ये ज़िंदगी है, ये चलती रहती है, इसने तो चलते रहना है। तो इसके साथ ही हमारे दिन की शुरुआत हुई, हमारे काम भी चलना शुरू हो गए हैं। तो जी, कभी एक वक्त याद आता है कि नवंबर में ठंडे-ठंडे दिन होते थे और मौसम जो होता है ना, वो एक खुशियों की लहर होती थी। लेकिन अब हमारे लाहौर के साथ पता नहीं क्या हो गया है। खैर, हम दुआ कर सकते हैं, हम दुआ करते हैं। तो जी, आज लॉन्ड्री डे था, तो हमारे कपड़े वॉश हुए। उसके बाद मैं किचन में आई, ये दूध वगैरह बॉईल करना था, मलाई उतारनी थी, पानी की बोतलें भरी। उसके बाद अपने लिए नाश्ता बनाऊंगी, क्योंकि सुबह उठते नाश्ता तो बनाना चाहिए और करना भी चाहिए। साथ हम नाश्ते में बनाएंगे ऑमलेट और चाय तो मस्ट है, क्योंकि चाय के बगैर तो मेरा नाश्ता अधूरा है। लेकिन मैं इसकी वेजिज़ काटती हूँ। लेकिन इसके साथ में आज का जो टॉपिक है, जो कि आपको थंबनेल से थोड़ा बहुत आइडिया हो चुका होगा कि आज मैं किस बारे में बात करने लगी हूँ, कि घर का माहौल एक औरत से बनता है, और हाँ या नहीं। और ये कि पाकिस्तानी कल्चर में जैसे कि हम देखते हैं, एक घर के अंदर जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है, 2 औरतें भी होती हैं, 3 भी होती हैं। ये डिपेंड करता है कि अल्लाह ताला ने कितनी आपको बेटों से नवाजा है, उससे कह लें, या आपका कितना अंडरस्टैंडिंग है आपकी आपस में। तो बहुत ही ऐसे कम होते हैं लोग जो शुरू में ही सेपरेट हो जाते हैं। लेकिन आप चाहे इकलौती बहू भी हों, तो आपको कुछ अरसा अपने ससुराल में गुजारना पड़ता है। तो जी, उसके लिए जो मेरी बहनें हैं जिनकी शादियां नहीं हुई, वो परेशान होती हैं कि पता नहीं कैसा घर होगा, कैसा माहौल होगा, जहाँ पे हम जाके कैसे एडजस्ट करेंगे। या 2-3 बहुएं वो मिलके रहती हैं, वो उसको किसी की कोई चीज़ पसंद नहीं होती, उसको उसका अपना तरीका होता है, दूसरी का अपना तरीका होता है। तो जी, मैं आपको आज एक बात कहूँगी कि इन सब चीज़ों से घबराइए नहीं, क्योंकि हाँ जी, ऐसा ही है, एक औरत अपना माहौल खुद ही बनाती है। अब वो चाहे तो इसको लड़ाई झगड़े वाला बना ले, चाहे तो इसको प्यार मोहब्बत वाला बना ले। अब ये टॉपिक मेरे ज़हन में इसलिए आया क्योंकि आज से कुछ साल पहले मुझे याद है, मेरी एक कज़न की बात कहीं पक्की हुई। मतलब लड़के वाले आए, उन्होंने आके उसको पसंद किया और उन्होंने उसके बाद उसको कहा कि आप अब आएँ और हमारे बच्चे की वर्क प्लेस पे जाएँ और जाके देखें कि आपको हमारा बेटा कैसा लगता है। तो घर की ख़वातीन ने ये फ़ैसला किया कि यार, बच्ची ने तो घर में जाना है, वहाँ जाके उसने एडजस्ट करना है, तो हम तो घर जाके ही करेंगे, बाकी मर्दों के काम है वो वहाँ पे भी देखते रहेंगे। ज़ाहिर-सी बात है, ये सब चीज़ें इम्पोर्टेंट होती हैं उस टाइम, क्योंकि ये ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा फ़ैसला होता है। आपने अपने प्यारों के लिए ये फ़ैसला लेना होता है, तो आप सोच समझ के ही लेते होंगे डेफ़िनेटली। खैर, उन्होंने वर्क प्लेस की तो उस टाइम बात नहीं की, वो मर्दों ने चले गए, तो ये घर पे गई। तो इन्होंने अच्छा फ़ैसला किया कि वाक़ई लड़की ने तो शादी करके घर पे ही जाना है। तो खैर, ये लोग गए, तो लड़की की माँ आई, वो उसने आके अपनी भाभी से, जो कि उस लड़की की मुमानी थी, उससे उन्होंने कहा कि यार, मेरी बच्ची तो उस घर में एडजस्ट नहीं कर पाएगी। उन्होंने कहा क्यों, ऐसा क्यों? तो वो आगे से बोली कि नहीं यार, उनके घर का माहौल थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा मेरी बच्ची को एडजस्ट करने में मुश्किल होगा। तो आगे से उनकी ममानी ने कहा, और वो जवाब मुझे आज भी याद है, उन्होंने कहा कि बाजी, अगर आप इस चीज़ को लेके परेशान हैं ना, और बाकी सब चीज़ें आपको लगता है ठीक है, आप लोग बाकी चीज़ों से मुतमईन हैं, तो इतनी सी बात के लिए आप घबराएं नहीं, क्योंकि बच्ची जब जाएगी तो वो अपना माहौल खुद बनाएगी। तो आज जब मेरी शादी को इतने साल गुजर चुके हैं, तो मुझे ये बात याद आती है, तो मैं कहती हूँ वाकई यार, बहुएं चाहे घर में 3 हों, चाहे 4 हों, चाहे 1 हो, आने वाली अपना माहौल खुद लेकर आती है। अब इसकी मिसाल इस तरह ले लें कि 2 सगी बहनें एक ही माहौल से, वो मतलब कि एक ही माँ के घर परवरिश पाती हैं, एक ही जगह पे उनकी अपब्रिंगिंग होती है, एक ही जगह पे वो वक्त गुजारती हैं।
لیکن جب وہ اپنے اپنے گھر میں جاتی ہیں تو ایک کا طریقہ اور ہوتا ہے، دوسری کا طریقہ اور ہوتا ہے، اور وہ اسی سے اپنا ماحول بناتی ہیں، اسی سے وہ پہچانی جاتی ہیں۔ تو پھر اس بات کے لیے اتنا پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو جی واقعی ایسا ہی ہے، اگر آپ کے اندر کوئی خوبیاں ہیں، کوئی آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں ہیں یا ایسی عادات ہیں جو کہ مجھے آپ کو خود کو پسند ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ میں اچھی کر رہی ہوں اور مجھے اس جگہ پہ یہ پسند نہیں آئی، تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی ان عادتوں کو چھوڑیں نا، کیونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اگر وہ آپ کی عادتیں اچھی ہیں تو ان کی وہ نہ صرف دوسرے لوگ تعریف کریں گے بلکہ اس کو اڈاپٹ بھی کریں گے۔ سب سے پہلا طریقہ ہوتا ہے عورت کا کہ اگر اس کی کوئی خوبی ہے نا تو وہ اپنی اس خوبی پہ قائم رہے، اور وہ سب کو مطلب اس کو بولنے کی ضرورت نہ پڑے کہ میرے اندر یہ خوبی ہے، وہ کر کے دکھائے کہ میرے اندر یہ خوبی ہے۔ تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ یقین کریں اس کی اولاد میں بھی وہ خوبی کہیں نہ کہیں نظر آئے گی، اس کے گھر میں بھی وہ خوبی اس کی کہیں نہ کہیں جھلکے گی۔ اب ایک عورت ہے، وہ اگر طریقے سلیقے والی ہے اور وہ ایک ایسے گھر میں، ایسے ماحول میں آ جاتی ہے جہاں پر سب لوگ بہت لیزی ہوتے ہیں، ان کا اتنا انٹرسٹ نہیں ہوتا گھر کے اندر، ہوتی ہیں کئی عورتیں جن کا انٹرسٹ نہیں ہوتا، وہ اپنے آپ میں زیادہ مگن رہتی ہیں، تو وہ اگر آئے گی تو آ کے وہاں پہ اپنا مطلب کہ کچھ چینجز وغیرہ کرے گی، تو ڈیفینیٹلی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ باقی لوگ اس کی تعریف نہ کریں، وہ اس کو فیل نہ کریں، کہ وہ یہ نہ کہیں کہ اس گھر کے اندر کوئی اور بندہ ایڈ ہوا ہے۔ تو جی اس کے ساتھ آج ہم نے دوپہر کا کھانا بنایا۔ دوپہر کے کھانے میں نے بنایا ہے آلو مٹر، گاجر اور گوبھی، اور یہ میں کٹنگ کر رہی ہوں۔ تو جیسے یہ سب سبزیاں مل کے اپنی انفرادیت کو قائم رکھیں گی، اسی طرح اگر آپ کے اندر کچھ ایسی خوبیاں ہیں تو آپ بھی اپنی انفرادیت کو قائم رکھیں گی، اور یہ ساری ہنڈیاں میں جب گاجر ہے وہ میٹھا ٹیسٹ دیتی ہے، آلو کا اپنا ٹیسٹ ہے، مٹر کا اپنا ٹیسٹ ہے، گوبھی کا اپنا ٹیسٹ ہے، تو جب یہ سب کھانے میں اتنے پریشر میں پکنے کے باوجود اپنی انفرادیت کو قائم رکھتی ہیں، تو آپ بھی اپنے آپ پہ مطمئن رہیں، آپ بھی اپنے آپ پہ کانفیڈنس رکھیں کہ اگر ہم کسی ایسے ماحول میں چلے گئے تو ہم نے وہاں جا کے اپنی خوبیوں کو چھوڑنا نہیں ہے، بلکہ ہم نے انہی خوبیوں کی وجہ سے اپنا نام پیدا کرنا ہے، اور انہی خوبیوں سے ہم نے اپنی پہچان پیدا کرنی ہے، تاکہ آپ کو کل کو اپنا بھی کہیں پہ گھر ہوگا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ دے آپ کو، تو آپ کی وہ خوبیاں آپ کا چرچا بنیں گی۔ تو اس کے ساتھ ہمارا کھانا بالکل تیار ہو چکا ہے، یہ میں نے اس کو بلینڈ کر لیا ہے اور اس کا سالن زولن کر کے میں نے تیار کر لیا ہے، ساتھ ہی ہم نے گول گول سی روٹیاں بنا لی ہیں، اور یہ روٹیوں کو ہم اچھے سے پکا لیں گے۔ یہ دیکھیں جی بہت اچھے سے پل کے ہمارے تیار ہو گئے، اور یہاں ہمارا سالن بھی ہو گیا ہے تیار۔ ساتھ میں نے آپ کو اپنا ویو دکھایا تھا دوپہر کا، کیونکہ دوپہر تک اسموک تھوڑی کم ہو جاتی ہے، شام کو پھر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب ہم آگے ہیں شام کے سنیکس کے لیے، آج میں نے فرائز بنائی۔ تو جی زندگی یہی ہے، زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، اگر ماحول تو تھوڑے بہت سب کے مختلف ہوتے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، یہ اتنے بڑے بڑے ایشو نہیں ہوتے جس کی وجہ سے جن کو آپ بنا کے تو آگے مزید موو نہ کر سکیں۔ یہ فرائز فرائی ہو جائیں گی، پھر اس کے بعد ہم دودھ بوائل کریں گے اور رات کی اپنے لیے چائے بنائیں گے۔ آئی ہوپ سو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اب ہماری فرائز فرائی ہو گئی ہیں۔ یہ جی ہماری مزیدار قسم کی فرائز فرائی ہو گئی ہیں، ساتھ ہی ہم نے دودھ بوائل کرنے رکھا، اور چائے کا دودھ بھی میں نے ساتھ ہی رکھ دیا، کیونکہ دن کا اختتام اور شروعات میری موسٹلی چائے پہ ہی ہوتی ہے، بڑی بری عادت پڑ گئی ہے رات کو بھی چائے پینے کی۔ تو چلیں جی، آئی ہوپ سو آپ کی ویڈیو اچھی لگی ہو۔ اللہ حافظ۔